मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से आप सब खैरियत से होंगे, और मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला जो है वो आप सबको अपनी पनाह में रखे और जो है कुरान मजीद की दुरुस्त समझ के साथ जो है हम दोनों को जो है वो कायम और दायम रखे। तो आज हमारा जो सबक है वो आयत नंबर 155 से 157 तक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला नबलुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात। तो आज की आयत के साथ तर्जुमे से पहले कल वाली जो आयत थी, जो वीडियो थी, उसमें यह था कि जो शहीद है वो उसको मुर्दा नहीं कहते। तो जब परेशानियां आ जाएं तो सब्र और नमाज के ज़रिए हमने अल्लाह ताला से मदद मांगनी है। ये पॉइंट है कि कुरान क्या कह रहा है। इनको चीज़ों को मैं रिपीट इसलिए करती हूँ कि आपके ज़हन में आता जाए कि सूरह बकरा के अंदर क्या है। अब इसके तर्जुमे को देखते हैं। और हम तुम्हें कुछ खौफ, मिनल खौफ कुछ खौफ, वल जुए भूख, व नक्सिम मिनल अमवाले और मालो वल अनफुसे और मालो जान, व समाराते और फलों के नुकसानात के ज़रिए ज़रूर आजमाएंगे। व बशरी साबिरीन और सब्र करने वालों को खुशखबरी, और ए हबीब जो है वो सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए कि ए नबी सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। अब इस आया मुबारका में क्या हो गया कि जो बंदा भी अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ है वो अगर मर गया है तो उसको शहीद का दर्जा अल्लाह ने फायज कर दिया है। और एक जो है, अगर हम ख़वातीन में से हम नहीं निकल पाते और जो है हमारा दिल करता है कि हम भी जो है वो शहीद हों, तो हम जो है किस तरह जो है वो हमारे लिए कोई रास्ता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा। जो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनकी औलाद की दुरूद वालों की मोहब्बत में सही ईमान के साथ जो है वो फौत हो गया, वो शहीद के दर्जे पर फायज हुआ। तो हम यकीनन दुरूद पाक पढ़ते हैं, और अगर नहीं दुरूद पाक पढ़ा तो ज़रूर मेरे ज़िक्र के साथ एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लीजिए और जो है वो अपने ऊपर फूंक लीजिए, क्योंकि अपने ऊपर भी रहमत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो जो बंदे सब्र कर जाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए मेरे नबी उनको खुशखबरी सुना दो। तो हम जो है, अगर हम जो है अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं तो माली जानी कोई भी नुकसान आता है तो सब्र का मुजाहरा करना होगा। और जो है वो ये सब्र जो है ये है ही उनके लिए जो मोमन होते हैं, जो सब्र करते हैं, जो अल्लाह के रास्ते में निकले होते हैं, उनके लिए ही खुशखबरी का मैसेज है। तो अगली आयत जो है वो पढ़ते हैं, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन। अब ये जो नुकसान की बात हमने पीछे आयत में पढ़ी है, क्या फरमाते हैं, जो मुसीबत में मुब्तला जब हो जाते हैं, जो मुसीबत में मुब्तला होने की सूरत में कहते हैं, क्या कहते हैं, कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेशक हम अल्लाह ही के लिए हैं और हमें अल्लाह ही की तरफ जो है वो जाना है। अब पता चल गया, इसको हाईलाइट कर लो। जब घर में कोई परेशानी आ जाती है, कोई माली नुकसान आ जाता है, दुकान नहीं चल रही, हमें तो यही पता है ना, कोई फौत हो जाए तो हम सुने तो हम दुआ पढ़ते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन कुरान की तालीमात में हमें आज क्या मिला है कि जब कोई भी मुसीबत नाज़िल हो, वो मौत की शक्ल में हो, वो फलों के नुकसान की शक्ल में हो, वो बीमारी की शक्ल में हो, वो कोई भी हो जो हमें परेशान करे, तो क्या पढ़ना है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और अगर अभी तक आपने इसके बारे में तालीम हासिल नहीं की थी तो आज के अपने इस समात में शामिल कर लीजिए कि आपके घर में कोई भी परेशानी है तो इस दवा को ज़रूर पढ़िए, अव्वल आखिर दरूद पाक के साथ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान की तालीमात के मुताबिक मैं कह रही हूँ, मैं अपने पास से कोई हवाला, कोई किसी किताब का हवाला नहीं दे रही, ना मैं बुखारी मुस्लिम का हवाला दिया है, ना मैंने किसी और किताब का हवाला दिया है, मैंने किताबुल्लाह का हवाला दिया है। तो जो है ये दुआ आप पढ़िएगा
اور اس کو 1000 دفعہ کر لیجئے، 2000 دفعہ کر لیجئے، اپنی بساط کے مطابق 500 مرتبہ کر لیجئے، اور جو ہے اول آخر درود ضرور پڑھ لیجئے، اور دعاؤں میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیے، تو اللہ رب العزت جو ہے وہ پریشانی دور فرمائے گا۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ، کتنا بڑا نام ہے، اگر ابھی تک جو ہے نہیں سمجھ پائے تو اب سمجھ لینا، اس آیہ مبارکہ میں کتنی بڑی خوشخبری ہے۔ جو لوگ پریشانی آنے کے بعد یہ دعا پڑھتے ہیں، اب میں آپ سے سوال کرتی ہوں، کیا آپ نے اس دعا کو پڑھا؟ نہیں پڑھا تو اب پڑھ لیجئے، کیونکہ یہ اتنی بڑی خوشخبری سنانے والی ہوں کہ جو لوگ یہ پڑھتے ہیں ان کے لیے کیا خوشخبری ہے۔ اولئک علیہم صلوات، ان پر ان کے رب کی طرف سے صلوات ہیں، درود ہیں۔ کتنی مزے کی بات، کتنی اعلیٰ بات، صبر کرنے والے۔ اب اس صبر میں آپ نے کریکٹر دیکھنے ہیں صبر کرنے والے۔ سب سے پہلے تو آقا کریم کو دیکھنا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنا ہے، انبیاء کے صبر کو دیکھنا ہے، پھر کربلا کے صبر کو دیکھنا ہے، پھر اس کے بعد جتنی بھی جیسے مقبوضہ کشمیر جیسے مسلمانوں کے ساتھ جہاں زیادتی ہوتی ہے، تو یعنی کہ یہ ساری کی ساری زیادتیاں ہی ہیں۔ تو پڑھنا کیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور اگر آپ یہ پڑھتے ہیں اور صبر کرتے ہیں، مزاروں پہ جا کے تعویذوں کا سہارا نہیں لیتے، بابوں کا سہارا نہیں لیتے، قرآن کا سہارا لیتے ہیں، تو یہ خوشخبری اللہ رب العزت نے سب صبر کرنے والوں کو دی ہے۔ تو کتنی بہترین بات ہے، جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آگے دیکھیے ذرا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی سلام ہو اور صالحین پر بھی سلام ہو۔ اور اگر آپ صالحین میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو یقیناً آپ اس آیت کو پہچانیں گے، تو پھر اپنے اوپر بھی تو ہم نے سلام کیا نا، تو سلام کا مطلب ہی سلامتی درود ہوتا ہے۔ اگر آپ سمجھ گئے ہیں تو آپ کو جو ہے خوشخبری جو ہے اللہ کی طرف سے آپ کو نصیب ہو اور مجھے نصیب ہو کہ یہ اتنی پیاری بات ہے کہ ان پر ان کے رب کی طرف سے درود ہیں، صلوات ہیں۔ صلوات کو شیعوں کا لفظ نہیں ہے، ہائی لائٹ کر لیجئے اس آیہ مبارکہ کو۔ صلوات کس کا لفظ ہے؟ قرآن کا۔ ہم نے لفظ بھی بانٹ لیے ہیں کہ صلوات دیکھ لو، صلواتن تم من ربہم ورحمۃ۔ آگے چلتے ہیں، واولئک ھم المہتدون، اور رحمت بھی پیچھے تھا، طرف سے درود ہیں اور رحمت بھی، ان پر ان کے رب کی طرف سے درود ہیں اور رحمت بھی۔ واولئک ھم المہتدون، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں جو صبر کرتے ہیں اور جو مشکل کے وقت انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت یافتہ قرار دے دیا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں سب سے بڑا ورد، بڑا وظیفہ، بڑی بات، اور جو پڑھنی مشکل بھی نہیں ہے، بالکل آسان ہے، اور آپ کو یہ دعا آتی بھی ہے۔ کوئی چیز گھر میں گم ہو جاتی ہے تو آپ یہ پڑھیے، چیز مل جائے گی۔ کوئی بھی مصیبت انسان پہ نازل ہو تو یہ دعا پڑھنی چاہیے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امید کرتی ہوں کہ آپ دعاؤں میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیں گے اور اپنے لیے بھی ڈھیروں ڈھیر دعائیں کریں گے، اور وطن عزیز کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔